वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व बाद। बिरादरान इस्लाम, दीनी और मिली भाइयों, नौजवान दोस्तों, अहबाब और बुज़ुर्गों, काबिल एहतराम माँ और बहनों, अज़ीज़ बच्चों, उसूल सित्ता यानी दीन के 6 बुनियादी उसूल, इस उन्वान से जो दौरे इल्मिया सुबह से अल्लाह तबारक व तआला के फضल व करम से, उसकी तौफीक से यहाँ मरकज़ दावत इस्लामिया खेड़ में हो रहा है, मुनक़िद है। उसका ये दूसरा हल्का है, दूसरा सेशन है, जिसमें इंशाअल्लाह तबारक व तआला तीसरा और ऐसे ही चौथा उसूल आपके सामने पेश किया जाएगा। तीसरे और चौथे उसूल में जो बातें मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह ने बयान की हैं, आइए पहले इस मुख्तसर मतन का तर्जमा आपके सामने पेश कर दिया जाए। तीसरे उसूल के बारे में मुसन्निफ फरमाते हैं, अल अस्लु सालिस, तीसरा उसूल, अन्ना मिन तमामिल इज्तिमा अस्सम व ताअह लिमन तअम्मर अलैना वलौ कान अब्दन हबशिया फबय्यन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादल अस्ल बयानन शाइअन काफियन बिवुजूह मिन अनवाइल बयान शरअन व क़दरा ثم صار هذا الأصل لا يعرف عند كثير من عند أكثر من يدعي العلم فكيف العمل به۔ یہ مختصر متن ہے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب تمیمی نجدی رحمۃ اللہ علیہ کا۔ اس متن میں کیا بتانا چاہ رہے ہیں؟ کہتے ہیں تیسرا اصول یہ ہے کہ اجتماعیت اگر ہم چاہتے ہیں، اتحاد ہم چاہتے ہیں، تو اجتماعیت اور اتحاد کے لیے ضروری ہے کہ جو ہمارا امیر ہو، امام ہو، حاکم ہو، ولی امر ہو، بادشاہ ہو، امیر المومنین ہو، خلیفہ ہو، جو بھی آپ نام دے لیں، سارے نام شریعت کے اندر آئے ہوئے ہیں، اور ان سب کا جامع جو نام ہے وہ ہے ولی امر۔ ولی امر کا معنی ہوتا ہے معاملات، مسلمانوں کے معاملات کا ذمہ دار، اسلامی حکومت میں مسلمانوں کے معاملات کا ذمہ دار۔ تو ولی امر جو بھی ہمارا ہو، جو بھی امیر مسلمانوں کا ہو، خلیفہ ہو، بادشاہ ہو، اس کی سمع و طاعت۔ سمع و طاعت کا معنی کیا ہے؟ اس کی بات کو سننا اور اس کا کہا ماننا، اس کی بات سننا اور اس کا کہا ماننا، جس کو ہم کہتے ہیں سننا اور اطاعت کرنا۔ یہ اجتماعی اور اتحاد کی بنیادوں میں سے ایک بہت بڑی بنیاد ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں وَلَوْ كَانَ عَبْدًا حَبْشِيًّا، وہ مسلمانوں کا امام، امیر، ولی امر، حاکم، چاہے وہ کوئی حبشی غلام کیوں نہ ہو۔ اصل میں مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ولی امر اور حاکم کس معیار کا ہے، کس سماجی اسٹیٹس کا ہے، کس رنگ اور نسل کا ہے، کس حیثیت کا ہے، غلام حیثیت کا ہے یا آزاد حیثیت کا، یہ مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ ہے مسلمانوں کی امامت، مسلمانوں کی قیادت اور باغ ڈور اور ذمہ داری اس کے ہاتھ میں ہے۔ تو جو مسلمانوں کا ذمہ دار ہو، جس پر مسلمانوں کا اتحاد ہو گیا، سارے مسلمان متحد ہو کر کے، متفق ہو کر کے اسے امیر بنا چکے ہیں اور مسلمانوں کا امیر اور امام بن چکا ہے، اس کی اطاعت ہونی چاہیے، اس کا کہا مانا جائے، اس کی بات سنی جائے اور اس کا کہا مانا جائے۔ یہ اسلامی اجتماعیت کا سب سے بڑا اور بنیادی تصور ہے۔ اب اس کے بعد کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس اصول کو بہت ہی واضح اور شائع کسے کہتے ہیں؟ شائع کا مطلب ہوتا ہے پھیلایا ہوا، عام کیا ہوا، یعنی اس کی وضاحت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسی کی ہے کہ ہر خاص و عام جانتا ہے، ایک دم مشہور ہے، معروف ہے، اس کا چرچا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کو بیان کر دیا ہے کافین، اور اس بیان میں، وضاحت میں کوئی کمی نہیں ہے، پورے طور پر بھرپور انداز میں اللہ کے نبی نے
बयान कर दिया है। बिवुजूहिम मिन अनवाइल बयानी शरअन व क़दरन, बयान करने वाज़ेह करने का जितना तरीका हो सकता है हर तरीके से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने वाज़ेह कर दिया है। शरअन, शरीयत की दलीलों से वाज़ेह कर दिया है, और तकदीर के एतबार से वाज़ेह कर दिया है। ये याद रखना कि किस तरह से शरीयत के एतबार से बयान कर दिया है, वाज़ेह कर दिया है कि मुसलमानों के इमाम और अमीर की इताअत होनी चाहिए, उसके खिलाफ बगावत नहीं होनी चाहिए। इसको शरीयत की दलीलों से भी वाज़ेह किया है और तकदीर के एतबार से भी वाज़ेह किया है। इसकी वजाहत आ रही है। ये हो गई दूसरी बात कि अल्लाह के नबी ने वजाहत कर दी। तीसरी बात यह है सुम्मा सारा हादल असल, फिर ये जो उसूल जो बयान किया जा रहा है इसके बारे में ये वजाहत सब कुछ हो जाने के बाद तीसरा मामला क्या हो गया? कहते तीसरी बात यह है कि फिर धीरे धीरे हालत ये हो गई कि इस उसूल को आमतौर पर लोग भुला दिए, लोगों ने भुला दिया। बड़ी तादाद जो इल्म का दावा करने वालों की है, अक्सर इल्म के दावेदार हजरात भी इसको नहीं जानते हैं। इल्म के दावेदारों की अक्सरियत भी इस चीज से लाइल्म है। फ़कैफ़ल अमलु बिही, जब अच्छे अच्छे उलमा या बड़ी तादाद में उलमा भी इसको नहीं जानते कि मुसलमानों के इमाम और अमीर की इताअत होनी चाहिए, सम और ताअत नहीं जानते, तो फिर अमल कैसे करेंगे उसके ऊपर? इल्म जो है वो पहले होना चाहिए, अमल तो बाद में होगा। तो इल्म नहीं है तो किस बुनियाद पर अमल करेंगे? ये मतन है, यानी ये टेक्स्ट शेखुल इस्लाम का, इसका माना, इसका मफहूम। आइए दो तीन बातें इसमें समझते हैं। सबसे पहली बात यह है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बारे में मोहतरम मुसन्निफ ने कहा कि समो ताअत इज्तिमाइयत की जड़ है। हम लोगों ने इससे पहले जो बात पढ़ी है वो क्या है? इज्तिमाइयत, इत्तिहाद, इत्तिफाक, यकजहती। अब यहां कह रहे हैं तीसरे उसूल में कि वो जो इत्तिहाद, इत्तिफाक, यकजहती की बात चल रही थी ना, वो कब होगी? इज्तिमाइयत कब होगी, इत्तिहाद कब होगा? जब ये समओ ताअत, मुसलमानों के इमाम, अमीर, वली अम्र, हाकिम, खलीफा जो भी है, उसकी समओ ताअत होगी तो इत्तिहाद व इज्तिमाइयत कायम होगी। अब एक मुसलमानों का इमाम हो जाए, अमीर हो जाए, और लोग उसकी बात ना सुने, उसके खिलाफ बगावत करें, उसके खिलाफ फितने फसाद की आग भड़काएं, उसकी बुराइयां करें, उसकी गलत तशहीर करें या उस पर लान तान करें, गाली गलूज दें, तो ऐसी सूरत में कहां से इत्तिहाद बाकी रहेगा? लोगों के दिलों में नफरत पैदा होगी। इसलिए जरूरी है कि अगर इज्तिमाइयत चाहते हैं तो मुकम्मल इज्तिमाइयत के लिए समओ ताअत सुनना और कहा मानना जरूरी है। यह बात मुसन्निफ ने बयान फरमाई। और जो भी हमारा अमीर हो, मुसलमानों का इस्लामी हुकूमत और इस्लामी निज़ाम के तनाजुर में बात हो रही है, इस्लामी निज़ाम और तनाजुर में बात हो रही है। अभी आएगी बात कि जहां हम इस मुल्क में रहते हैं, जहां इस्लामी निज़ाम नहीं है, यहां पर यह इज्तिमाइयत किस माने में होगी और ये इज्तिमाइयत कैसे हम अमली तौर पर इसको बर्पा कर पाएंगे, इसका क्या ज़ाब्ता होगा। तो जो भी इस्लामी हुकूमत में जो भी अमीर हो, इमाम हो, खलीफा हो, बादशाह हो, चाहे वो गुलाम ही क्यों ना हो, हबशी गुलाम जिसको हकीर समझा जाता है, काला कलूटा, कोई उसकी हैसियत नहीं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं इताअत का मामला, सुनने और इताअत करने का मामला इतना इंपॉर्टेंट है कि किसी भी हैसियत का हो, गुलाम क्यों ना हो हबशा का, उसको भी अगर वो अमीर हो गया है तो अपना अमीर मानना है, उसकी बात सुनना है, उसकी इताअत करनी है। ये बात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कह दी। और ये जब तक नहीं होगा तब तक इत्तिहाद, इज्तिमाइयत, यकजहती नहीं हो सकती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी वफात हुई, खुलफाए राशिदीन अबू बकर, उमर, उस्मान, चौथे नंबर पर हजरत अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन, ये सारे सहाबे किराम जो थे खुलफाए राशिदीन, मुसलमानों के अव्वलीन अमीर हैं, इमाम हैं, खलीफा हैं, बादशाह हैं, है ना। ये बात समझाने के लिए, अब यहां वो मसला नहीं छेड़ देना, कोई छेड़ दे कि खलीफा थे आपने बादशाह क्यों कहा। खिलाफत और बादशाहत का जो मसला है वो यहां पर जेर बहस नहीं है। असल ये है कि जो मुसलमानों का इमाम हो, चाहे वो बादशाह की हैसियत से क्यों ना हो, उसकी सम और ताअत जरूरी है। तो समो ताअत मतलूब है, और ये इस ज़ाब्ते के साथ कि वो किसी भी हैसियत का हो।
यहां इख्तिसार के साथ एक बात और अर्ज कर दी जाए, अगर बिल फर्ज कोई शख्स अपनी ताकत व कुव्वत, पावर और गलबे की बुनियाद पर, या मिसाल के तौर पर और आगे बढ़े ऐसा भी कह सकते हैं कि अगर कुछ लोगों को तैयार करके और हुकूमत पर काबिज हो जाए, तो काबिज हो गया है अब, तो उसके खिलाफ बगावत करना जायज नहीं है, क्योंकि एक नज्म आ गया। ठीक है, उसने जबरन किया, ज्यादती के साथ किया, अपनी ताकत और कुव्वत से जिम्मेदार बन बैठा, तो बन गया तो बन गया। अब अगर हम इसके खिलाफ खड़े होंगे, महादाराई करेंगे, तो मुसलमानों में खून खराबा होगा, मारपीट होगी, दंगा होगा, और इसके नतीजे में अमन अमान गारत होगा। और ये जो मसाजिद हैं मुल्क और शहर के अंदर, यहाँ जो नमाजें कायम होनी चाहिए वो नापैद हो जाएंगी, दुरूस हैं, दावत है, तालीम है, तरबियत है, सारा निज़ाम दराम बराम हो जाएगा। तो ये मसला बतौर इशारा, और इसकी तफसीलात किताबों के अंदर मौजूद है कि कोई कैसे भी काबिज होता है। जब एक निज़ाम किसी के हाथ में आ गया, तो अब उसके सामने दूसरे को खड़ा करके अमन और आफियत को तबाह करना, यह हमारे लिए दुरुस्त और जायज नहीं है। इस्लाम में इज्तिमाइयत का सही तसव्वुर इस तरह की बातों को सुनने के बाद करना आसान हो जाता है। इज्तिमाइयत माना रखती है, इसलिए ऐसा कोई भी कदम उठाना, अब उसके बाद लोग कहे एक आदमी काबिज हो गया और लोग उसके साथ में जुड़ गए और एक निज़ाम अपने हाथ में ले लिया। ठीक है, बहुत सारे लोगों को नापसंद हो सकता है, बहुत सारे लोग उससे राजी हो सकते हैं, नहीं राजी हो सकते हैं, लेकिन एक आदमी जिम्मेदार बन चुका है, तो आपको जरूरी है आपके लिए कि आप उसकी इताअत करें, समोतात करें। ये ना कहें उसमें ये ऐब है, ये बुराई है, उसको हटाना चाहिए, इसको लाना चाहिए, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। ये शरीयत के अंदर खुरूज और बगावत के दायरे में आता है। इसीलिए सलफ की उम्मत के उलमा लिखते हैं, चाहे वो सुलह के साथ आए, यानी शांति के साथ, इत्मीनान के साथ जिम्मेदार बन जाए, या ज्यादती के साथ जबरन कोई गालिब हो जाए, तब भी एक आदमी के हाथ पर मुल्क आ गया तो अब चाहिए कि सब इताअत करें उसकी। यह शरीयत का निजाम है। इसको अल्लाह के नबी ने ऐसा बयान किया है कि अब उसके आगे कुछ और बोलने बयान करने की जरूरत नहीं है। काफी शाफी यानी भरपूर अंदाज में अल्लाह के नबी ने बयान फरमा दिया है। कुरान करीम में अल्लाह तबारक, अच्छा दो बात आई थी ना, क्या फरमाया? कहा शरअन व कदरन। एक तो शरीयत के एतबार से भी अल्लाह के नबी ने बयान फरमा दिया है, और दूसरा तकदीरी एतबार से। तकदीर जो दुनिया के अंदर हालात अल्लाह ताला के फैसले के मुताबिक, तकदीर के मुताबिक आते हैं, उस एतबार से भी इस मसले की वजाहत हो चुकी है। इसका क्या माना होता है वो शेख बदर ने आगे बयान किया है। तो पहली बात, शरीयत की दलीलें अगर आप देख लें, भरी पड़ी हैं दलीलें, भरी पड़ी है दलीलें, समोतात, सुनना और इताअत करना। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूला व उलिल अम्री मिनकुम। ईमान वालों, अल्लाह का कहा मानो, उसके रसूल का कहा मानो, और अपने अंदर, अपने बीच में जो मामलात के जिम्मेदार हैं उनका कहा मानो। ठीक है, उनका कहा मानो ये आया नहीं हुआ है, यहां ये जोड़ा गया है। अल्लाह का कहा मानो, रसूल का कहा मानो, और जो तुम्हारे मामलात के जिम्मेदार हैं उनका। ठीक है, इस तरह से आया हुआ है। तो अल्लाह के कलाम के अंदर सराहत के साथ ये बात आ गई कि इताअत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वली अम्र, मामलात के जिम्मेदार, इसकी होनी चाहिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीसों को अगर आप देखें तो सहीह मुस्लिम में, खासतौर पर सहीह मुस्लिम में किताबुल इमारा, इमारत यानी अमीर, हाकिम, खलीफा, बादशाह क्या होगा, कैसे होगा, उसका निज़ाम, उसका तरीका, उसके आदाब, सारी बातें बयान की गई हैं। तो सही मुस्लिम के अंदर बहुत सारी हदीसें इस किताब के अंदर बयान की गई हैं जिसमें सुनने और इताअत करने का हुक्म है। सबसे पहले मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह ने, शेखुल इस्लाम ने, और फिर शेख बद्र, यहां पर इरबाज इब्न सारिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस का जिक्र करते हैं। इरबाज इब्न सारिया की हदीस के अंदर क्या है? हदीस लंबी है, उसके अंदर बीच में आया हुआ है उसीकुम बितक़वल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं तुम्हें अल्लाह के तक़वे की वसीयत करता हूं, वस्समई वत्ताअ, और सुनने की और इताअत करने की वसीयत करता हूं, व इन तअम्मर अलैकुम अब्दुन, चाहे तुम्हारा अमीर कोई गुलाम ही क्यों ना हो। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया। ऐसे ही आप देखिए
ایک اور حدیث جو ہمارے سامنے سے بخاری کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسمعوا واطیعوا، سنو اور اطاعت کرو، سنو اور اطاعت کرو، وَإِنِ اسْتُعْمِلَ حَبْشِيٌّ كَأَنَّ رَأْسَهُ زَبِيبَةٌ، چاہے تمہارے اوپر ایسے آدمی کو امیر مقرر کر دیا گیا ہو جو حبشی ہو، یعنی حبشہ کا کالا کلوٹا غلام ہو، تو بھی تم اس کی بات سنو، اطاعت کرو۔ كَأَنَّ رَأْسَهُ زَبِيبَةٌ، اس کا سر ایسے ہے گویا کشمش ہو۔ کشمش جانتے ہیں نا، انگور خشک ہو جائے تو یوں سکڑ جائے نا، کشمش کہتے ہیں، ایک مثال ہے۔ یعنی کیا مطلب، حبشی غلام ہو، کالا کلوٹا ہو، اور بالکل ہے نا چھوٹا قدم، چھوٹا بدن، چھوٹا جسم اور چھوٹا سر اس کا، جس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی ہے لوگوں کے بیچ میں، ایسا شخص بھی اگر تمہارا غلام بن جائے، تمہارا ایسا غلام بھی تمہارا حاکم بن جائے، تو تمہیں اس کی اطاعت کرنا چاہیے۔ یعنی آخری حد تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کو سمجھایا کہ وہ کسی بھی حیثیت کا تمہیں نظر آتا ہو، لیکن جب تمہارا امیر ہو گیا ہے تو اب اس منصب پر اسے تسلیم کرنا، اس کی بات سننا اور اس کا کہا ماننا ضروری ہے۔ اب اس کے بعد یہاں دیکھیے شیخ نے بھی وضاحت کی، کہتے ہیں اگر تمہارا حاکم، تمہارا امیر صارت لہ الغلبہ، غلبے کے ساتھ وہ آ جائے، اس کا غلبہ ہو جائے، وہ تولی الامر، اور معاملات کا ذمہ دار بن جائے، وہ استدب لہ الامر، اور معاملات سے کنٹرول میں آ جائیں، فالسمع والطاعہ، تمہیں سننا ہے اور اس کی اطاعت کرنی ہے۔ یہ باتیں آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہندوستان میں ہم بیٹھے ہیں، یہ سب بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن اس کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ مسئلہ ہم سمجھیں گے تو اپنے ملک اور وطن کے اندر بھی اجتماعیت کا معنی سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ یہاں اپنے ملک اور وطن کے اندر کیسے اجتماعیت کی زندگی گزارے، کیسے سمع و طاعت کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ آگے باتیں سن لیں، پھر میں وضاحت کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیثیں مزید آئی ہوئی ہیں جس میں یہ پہلو بیان کیا گیا ہے کہ مسلمان کے امیر کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے بعد، اس کی امارت، اس کی حکومت تسلیم کرنے کے بعد کسی کے لیے اس کی اطاعت سے ہاتھ کھینچ کر کے بغاوت کرنا جائز نہیں ہے، اطاعت سے نکلنا درست نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کرہ من امیر شیئا، غور سے سننے کی بات ہے، من کرہ من امیر شیئا، جو اپنے امیر کی کسی بات کو ناپسند کرے، فلیصبر، اسے چاہیے کہ وہ صبر کرے۔ ظاہر ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اپنے امیر کی بات کو، ہر بات کو پسند نہیں کر رہا ہے آدمی، ناپسندیدہ چیزیں بھی کچھ ہو سکتی ہیں، تو فلیصبر، تو چاہیے کہ وہ کیا کرے، صبر کرے۔ فإنہ من خرج من السلطان شبرا مات میتۃ جاہلیہ، کیونکہ جو بھی شخص سلطان یعنی حاکم، بادشاہ سے خروج کرے گا، نکل جائے گا، اطاعت نہیں کرے گا اور اس کی موت ہو جائے گی تو وہ جاہلیت کی موت مرے گا، موت ہوگی تو جاہلیت کی موت۔ اب جاہلیت کی موت کا مطلب یہ نہیں کہ کفر کی موت مرے گا، جاہلیت کی موت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جیسے جاہلیت میں لوگ بلا امیر زندگی گزارتے تھے، جنگل کی زندگی گزارتے تھے، کوئی قائد نہیں، کوئی رہنما نہیں، کوئی اجتماعیت نہیں، جیسے وہ بے ڈھنگی زندگی گزارتے تھے، ایسے بلا امیر کی بے ڈھنگی زندگی گزارتا ہوا یہ بھی مر جائے گا۔ یہ مطلب ہے اس کا، کوئی مطلب نہ سمجھے کہ جاہلیت کی موت مرے گا یعنی کافر ہو کر کے مرے گا، یہ مطلب نہیں ہے اس کا۔ اب یہ حدیثیں چند آپ کے سامنے آ گئیں، ان ساری حدیثوں سے یہ بات واضح ہو گئی کہ کس طرح سے امیر کی اطاعت کرنا ضروری ہے اور اس کے خلاف بغاوت کرنا جائز نہیں ہے، اس کی اطاعت سے ہاتھ کھینچنا جائز نہیں ہے، کسی بھی حیثیت کا ہو اور کسی بھی طرح سے وہ آ جائے، یعنی غلبہ حاصل کر لے، زبردستی کر کے آ جائے تو بھی اطاعت کرنی ہے۔ اچھا، اب یہ اصول جو ہے ہم لوگ جو پڑھ رہے ہیں، یہ تیسرا اصول ہے۔ یہ اصول تیسرا، اس سے پہلے والا اجتماعیت کا دوسرا، اس سے پہلے والا پہلا اخلاص اور توحید اور اخلاص۔ تو توحید اور اخلاص، وحدت و اجتماعیت اور یہ سمع و طاعت، یہ تینوں اصول ایک دوسرے سے بالکل جڑے ہوئے ہیں، تینوں مربوط ہیں، مرتبط ہیں، کہتے ہیں تینوں ایک ساتھ میں جڑے ہوئے ہیں۔ اخلاص چاہیے عبادت کے اندر، کیسے جڑے ہوئے ہیں؟ عبادت میں کیا چاہیے؟ اخلاص چاہیے، اور لوگ ایسا ہونا چاہیے کہ لوگ ایک دم مطمئن ہو کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت انجام دے، امن رہے، عافیت رہے، سلامتی رہے، پورے اطمینان کے ساتھ جب ان کو نماز اور عبادات انجام دینے کا موقع ملے گا تبھی تو اخلاص اور اللہیت کے ساتھ نمازیں انجام دیں گے، عبادات کریں گے۔ تو کہتے ہیں کہ اخلاص عبادت کے اندر اور لوگوں کا اپنی عبادتیں اللہ کے لیے مطمئن ہو کر کے انجام دینا، ادا کرنا امن و امان اور اطمینان کے ساتھ، یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ اجتماعیت نہ ہو۔ جب تک کہ اجتماعیت نہ ہو
تب تک کوئی آدمی امن و امان اور عافیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی نہیں کر سکتا، ہے کہ نہیں؟ امن و امان رہنا چاہیے۔ امن و امان کے لیے کیا چاہیے؟ اجتماعیت چاہیے۔ اجتماعیت قائم کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اگر آپ کا امیر ہے، حاکم ہے، خلیفہ ہے، تو آپ اس کی بات سنیں، اطاعت کریں، تو پھر ایسی صورت میں اجتماعیت باقی رہے گی، اجتماعیت قائم ہوگی۔ لیکن اگر بغاوت کے جھنڈے اٹھائے جائیں، ان کے منصب اور ان کے تختے کو پلٹنے کی کوشش کی جائے، تو ایسی صورت میں کہاں سے سموتات کے بغیر کہاں سے اجتماعیت قائم رہے گی؟ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت اخلاص کے ساتھ کرنے کے لیے اجتماعیت ضروری ہے، اور اجتماعیت قائم کرنے کے لیے سمع و طاعت ضروری ہے۔ بغیر سنے اطاعت کیے ہوئے اجتماعیت کبھی قائم نہیں ہو سکتی۔ اس لیے تینوں چیزیں ایک ساتھ میں جڑی ہوئی ہیں۔ یہاں پر اس سلسلے میں ایک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر دوں تاکہ یہ بات یہاں پر مکمل ہو جائے۔ صحیح روایت علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ نے صحیح قرار دیا ہے، امام ترمذی نے اپنی سنن میں اسے روایت کیا ہے، مشہور روایت ہے وہ۔ اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ثلاث لا یغل علیہن قلب مؤمن، اخلاص العمل للہ والنصیحۃ لولاة المسلمین ولزوم جماعتہم فإن دعوتہم تحیط من ورائہم۔ یہ حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تینوں اصولوں کو ایک ساتھ میں بیان کرتی ہے۔ یہ تینوں اصول، اخلاص، توحید اور اخلاص، اور اجتماعیت، اور تیسری چیز سموتات، ان تینوں چیزوں کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں اکٹھا بیان کر دیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں تین چیزیں ایسی ہیں جن پر کسی مومن کے دل میں کینہ نہیں ہو سکتا۔ تین چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں کسی مومن کے دل میں کینہ جانتے ہیں نا، اندرونی نفرت جو ہوتی ہے دل کے اندر، ایسا کوئی مومن، کسی مومن کے دل میں نفرت، کینہ نہیں ہو سکتا تین چیزوں میں، یعنی نہیں ہونا چاہیے۔ سچا مومن ہوگا تو کینہ نہیں ہوگا، اور اگر ہے تو دل سے نکالے تاکہ سچا مومن بن سکے۔ نمبر ایک، پہلی چیز کیا ہے؟ وہ اخلاص العمل للہ، اللہ کے لیے خالص عمل کرنا، جو پہلا اصول ہے نا، توحید اور اخلاص، اللہ کے لیے عمل کو خالص کرنا۔ دوسرا کیا ہے؟ وَالنَّصِيحَةُ لِوُلَاةِ الْمُسْلِمِينَ وَلُزُومُ جَمَاعَتِهِمْ، اور مسلمانوں کے حکمرانوں کی خیر خواہی، مسلمانوں کے حکمرانوں کی خیر خواہی۔ اب مسلمانوں کے حکمرانوں کی خیر خواہی جب ہم کریں گے تب جا کر کے مسلمانوں کی ملک میں، مملکت میں اتحاد پیدا ہوگا، تب جا کر کے اتحاد پیدا ہوگا۔ اور ساتھ ہی میں کیا کہا؟ وَلُزُومُ جَمَاعَتِهِمْ، اور ان کی جماعت کو لازم پکڑنا۔ یعنی کیا مطلب؟ جو جماعت جس نے ان کو امیر بنایا ہے، حاکم بنایا ہے، جو لوگ ان کو تسلیم کر چکے ہیں، اب ہمیں چاہیے کہ ہم بھی باتوں کو سنتے ہوئے اور مانتے ہوئے انہی جماعت کے ساتھ جڑ جائیں۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تین چیزیں ہیں نا۔ پہلا اصول اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور اخلاص عمل، نمبر دو اتحاد و اجتماعیت، نمبر تین سموتات۔ ان تینوں چیزوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں اکٹھا کر دیا ہے، اور کہا کسی مومن کا دل ان تینوں چیزوں میں کینہ اور اندرونی نفرت نہیں رکھ سکتا، اور یہ بہت بنیادی مسئلہ ہے۔ آپ کو، ہم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یہ پیغام دے رہی ہے کہ ہم ان تینوں چیزوں کو ایک ساتھ میں اکٹھا کر کے سمجھیں۔ اس دنیا میں توحید اور اخلاص کی ضرورت ہے، توحید و اخلاص کے لیے اجتماعیت اور اتحاد کی ضرورت ہے، اتحاد و اجتماعیت کے لیے امیر کی بات کو سننا اور ماننا ضروری ہے۔ ان تینوں باتوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اکٹھا کر دیا ہے۔ اس سے ان تینوں اصولوں کی اہمیت سمجھ میں آتی ہے، اور شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ نے آخر ان تینوں باتوں کو مسلسل ایک طرف سے کیوں شروع میں بیان کیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہاں پر جو بات اس سے پہلے چل رہی تھی اس پر ہم آ جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے شرعاً بیان کیا، شریعت کے اعتبار سے بیان کر دیا۔ یہ ساری حدیثیں ہمارے سامنے آ گئی۔ اطاعت کرنا ہی ہے تمہیں، چاہے تم ناپسند کرو تو بھی صبر کرنا ہے، بغاوت کا جھنڈا نہیں اٹھانا ہے، اطاعت سے ہاتھ نہیں کھینچنا ہے۔ یہ ساری باتیں آپ کے سامنے آ گئیں۔ دوسرا جو پہلو تھا تقدیر کے اعتبار سے، کس اعتبار سے؟ تقدیر کے اعتبار سے۔ یہ تقدیر کے اعتبار سے کیا چیز ہے؟ آخر تقدیر کے اعتبار سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیسے بیان کر دیں گے، اور اس کو بیان کرنے کا
क्या तरीका हो सकता है। इस सिलसिले में शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह ने जो बात कही है उसकी शरह करते हुए, वजाहत करते हुए शेखुल इस्लाम शेख अब्दुल रज़ाक बद्र हाफिज़हुल्लाह ने इसकी दो पहलू से वजाहत की है। आइए दोनों पहलू को समझे तकदीरी तौर पर। और ये पहलू ज्यादा अहम है क्योंकि ये अब प्रैक्टिकल माहौल में आपको लेकर के जाएगा। एक शरीयत की दलीलें, कुरान और सुन्नत की दलीलें आ गई कि अमीर की इताअत करनी है, उसकी बात मानना है, लेकिन तकदीर के एतबार से कैसे बयान किया? तकदीर से एतबार से इस तरह से बयान किया कि अगर अमीर की इताअत लोगों ने की, अमली जिंदगी में, प्रैक्टिकल तारीख में, हिस्ट्री में, आज दुनिया के अंदर नजर डालने से पता चलेगा कि जब जब लोगों ने अपने अमीर की, इमाम की इताअत की, उसकी बात को सुना, माना, तो अमन, आफियत, सलामती, रहमत का माहौल बन गया। और जब जब अमीर की इताअत से हाथ खींचा, उनकी बात को नहीं सुना, उनके खिलाफ बगावत की, तो अमनो अमान तबाह बर्बाद हो गया, खूरेजी हुई, जान का नुकसान हुआ, माल का नुकसान हुआ, दीन का नुकसान हुआ। ये तकदीरी तौर पर वजाहत है कि नबी ने कह दिया इताअत करो, इताअत नहीं की गई तो तकदीर का फैसला आ गया, तबाही आ गई, नुकसान आ गया। और अगर लोगों ने इस पर अमल कर लिया तो ऐसी सूरत में खैर आ गया, भलाई आ गई, अमन आ गया, राहत और सुकून आ गया, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत आ गई। ये तकदीरी फैसले का, तकदीरी तौर पर वजाहत करने का मतलब ये होता है। अब यहां पर शेख जो कह रहे हैं मैं उसकी वजाहत आपके सामने शेख की जबान से कर दूं, मैंने खुलासा बयान कर दिया है। कहते हैं कि तकदीरी तौर पर बयान करने का मतलब यह होता है कि जो कुछ देखा जा रहा है, मुशाहदा किया जा रहा है, वाकयात का, हादसात का, जो खूरेजी के वाकयात आ चुके हैं, दर्दंगेज वाकयात पेश आ चुके हैं फिरका बंदी के नतीजे में, और क्योंकि सियासी गुफ्तगू नहीं करनी है, वरना मैं इशारा करता कि आप जजायर के हालात देख ले, सीरिया के हालात देख ले, तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि ये सब नतीजा है बगावत का। खुरेजी क्यों हुई, जान माल का, आबरू का नुकसान क्यों हुआ? इस किस्म के लोग उसके अंदर पड़ गए और उन्हें उकसाया, भड़काया, और उसके बाद बगावत का झंडा उठाया गया। हजारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में जाने गई मासूमों की, अमवाल तबाह हुए, इज्जत व आबरू जाए हुई। तो तकदीरी तौर पर भी ये वाज़ेह है कि फिरका बंदी के नतीजे में जो मंजरनामा दिखाई देता है, खूरेजी का, दर्द का, कर्ब का, जान माल, इज्जत व आबरू के नुकसान का, यह दलील है कि मुसलमानों के अमीर की बात को सुनना और इताअत करना जरूरी है। दूसरा अपोजिट पहलू, वो दूसरा पहलू क्या है? जो कुछ हमें देखने को, सुनने को, मुशाहदा करने को मिलता है, क्या है वो? जुमला देखिए, मिनल अहदास अल मुफर्रिहा, ऐसे वाकयात और हादसात जिनको सुनने से दिल में खुशी पैदा होती है कि लोगों ने इताअत की, लोगों ने सुना, लोगों ने कहा माना, लोगों ने बगावत का झंडा नहीं उठाया, तो अमन दिखाई दे रहा है, रहमत दिखाई दे रही है, आफियत दिखाई दे रही है। तो कहते हैं कि ये तकदीरी तौर पर समझ में आता है, ये तकदीरी दलील है, ये तकदीर की दलील है कि जो कुछ सामने आया अच्छा, वो इताअत की वजह से है। जो कुछ हालात खराब हो गए वो किसकी वजह से है? वो है समोतात ना करने की वजह से। और ये दोनों ही पहलू हमारे सामने वाज़ेह हो जाते हैं जब हम हालात का मुशाहदा करते हैं, तारीख और सीरत का मुशाहदा करते हैं, मुताला करते हैं, तो ये बात हमारे सामने आ जाती है। यहां पर एक बात और आपसे अर्ज करनी है, वो ये है कि मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात कही कि किस तरीके से इताअत ना करने, बातों को ना सुनने और हाकिम की इताअत से हाथ खींचने का नुकसान दुनिया के सामने आता है और किस तरह से हिलाकत आती है, बर्बादी आती है, इसका भी यहां पर सरसरी तौर पर तज़किरा किया गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समोतात के सिलसिले में, सुनने और इताअत करने के सिलसिले में इतनी ताकीद फरमाई है कि आपने फरमाया तस्मउ व तुतीउ लिल अमीर व इन दुरिबा ज़हरुका व उखिज़ मालुका फस्मा व अति'। ये रिवायत इमाम मुस्लिम ने अपनी सनद से अपनी सही में नकल फरमाया। तुम्हें सुनना है, तुम्हें इताअत करनी है अपने अमीर की। अभी सारी बातें इस्लामी हुकूमत के तनाजुर में हो रही। तुम्हें सुनना है, इताअत करना है अपने अमीर की, अगरचे तुम्हारी पीठ पर कोड़े मारे जाएं, तुम्हारी पीठ पर कोड़े मारे जाएं, वउखिदा मालुक, और तुम्हारा माल छीन लिया जाए, यानी मारा जाए, तुम्हारा माल छीन लिया जाए, तब भी तुम्हें
اپنے امیر کی بات سننا ہے اور اس کا کہا ماننا ہے. فاسمع واطع، تو بھی تم سنو اور اطاعت کرو، کہا مانو. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اس سے یہ نقطہ ایک دم واضح ہو جاتا ہے کہ بھائی شکایت تو اپنے امیر سے کسی کو بھی ہو سکتی ہے. کبھی ظلم بھی دکھائی دے سکتا ہے، ناحق مارا جا رہا ہے. کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ناحق آپ کے ساتھ مال چھینا جا رہا ہے آپ کا. یہ سب حالات بھی اگر آ جائیں تب بھی آپ کو اطاعت کرنی ہے، کہا ماننا ہے. بغاوت کا جھنڈا اٹھائیں گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ ابھی آپ پر تنہا ظلم ہو رہا ہے، فلاں پر تنہا ظلم ہو رہا ہے، یا غلط ہو رہا ہے، غیر مناسب رویہ ہو رہا ہے، تو یہ نقصان محدود ہے کہ نہیں محدود ہے؟ لمیٹڈ ہے یہ، ٹھیک ہے. لیکن اگر کوئی بغاوت کا جھنڈا اٹھائے، اس کو مارا جا رہا ہے، ہم اس کا تختہ پلٹ دیں گے، تو تختہ پلٹنے کا جو فیصلہ کریں گے لوگ، اس کے نتیجے میں کتنی مار ہوگی، کتنی جان جائے گی، کتنا مال تباہ ہوگا. اس لیے شریعت اسلامیہ آئی ہے مصلحتوں کو حاصل کرنے کے لیے اور فساد کو دور کرنے کے لیے. اگر مصلحتیں حاصل ہو جائے پوری، الحمدللہ. فساد پورا بچ جائے، دور ہو جائے، الحمدللہ. لیکن اگر پوری بھلائی حاصل نہ ہو تو کم از کم جتنی بھلائی حاصل ہو اتنی تو حاصل کی جائے گی. پورا فساد دور نہ ہو تو جتنا فساد دور ہو اتنا تو دور کیا جائے گا. اس لیے یاد رہے، جب کوئی بھی مسئلہ اسلامی تاریخ کے تناظر میں آتا ہے، اسی اصول پر چلا جاتا ہے کہ مصلحتیں شریعت اسلامیہ چاہتی ہیں. علامہ صالح بن عبدالعزیز آل شیخ، جو اس سے پہلے سعودی منسٹری کے وزیر تھے، ابھی تو شیخ عبداللطیف آل شیخ ہیں وزیر الشؤون الاسلامیہ، ان سے پہلے شیخ صالح بن عبدالعزیز آل شیخ تھے. انہوں نے اپنی کتاب کے اندر بڑی وضاحت سے لکھا ہے اس مسئلے کو کہ شریعت اسلامیہ کا جو اصل جو مزاج ہے وہ یہ کہ شریعت بھلائی، خیر، صلاح، نیکی، اچھائی اسے کھینچنے کے لیے آئی ہے، اور شر، فساد، برائیاں اور ایسے ہی منفیات کو دور کرنے کے لیے آئی ہے. اسی اصول پر چلتی ہے. اسی لیے اسی اصول پر ہمیشہ ایک مسلمان کو چلنا چاہیے. اب یہاں پر ٹھیک ہے ایک آدمی پر ظلم ہو رہا ہے، یہ غیر مناسب ہے، درست نہیں ہے، لیکن اس کے بعد اگر ہم بغاوت کا قدم اٹھائیں گے تو اس سے زیادہ برا ہوگا کہ نہیں برا ہوگا؟ تو شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی ہے جو اس سے زیادہ برا ہو جائے، اس لیے اس سے بچنے کی ضرورت ہے. یہ ہو گئی بات. اور آخری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، مار پیٹ ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، فلاں کے ساتھ زیادتی، فلاں کے ساتھ زیادتی، آخر کب تک صبر کریں؟ یہ بھی بڑا مسئلہ ہے نا، بڑا مسئلہ ہے. آدمی اپنے جرائم کا حساب نہیں لیتا، لیکن دوسروں کے جرائم کا حساب ہے، دوسروں کے معاصی منکرات کا حساب بہت جلدی لیتا ہے. اور اس وقت یہ بھی نہیں فیصلہ کرتا ہے، یہ بھی نہیں سمجھ پاتا ہے کہ سامنے والے کے سلسلے میں اس کے تئیں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں شریعت کے اندر. بس وہ فوری طور پر اس طرح کی بات کرنا شروع کر دیتا. کب تک صبر کریں؟ کب تک صبر کریں؟ اس کا جواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دے دیا ہے. آپ نے فرمایا اتقوا اللہ واصبروا حتى يستريح بر او يستراح من فاجر وعليكم بالجماعه فان الله لا يجمع امه محمد على جماعه ضلاله. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ سے ڈرو، صبر کرو. یہاں تک، کہاں تک صبر کرنا ہے بھائی؟ کہاں تک صبر کرنا ہے؟ حتی یستریح بر، یہاں تک کہ نیک آدمی کو راحت مل جائے، او یستراح من فاجر، یا ایک بد عمل سے لوگوں کو راحت مل جائے. یہاں تک کہ کسی آدمی کو، ایک نیک آدمی کو راحت مل جائے یا دوسروں کو اس سے راحت مل جائے، فاجر اور بد عمل سے. یہ ہے حد صبر کرنے کی. کیا مطلب؟ جب تک اس پر جس پر ظلم ہو رہا ہے اس کو راحت نہ مل جائے، صبر کرتے رہو، صبر کرتے رہو، صبر کرتے رہو. اور یہاں تک کہ یا اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ یستراح من فاجر، کسی بد عمل سے راحت حاصل کر لی جائے. یعنی آپ کو آخری حد تک، جب تک حالات معمول پر نہ آ جائیں، آپ کو کوئی بے صبری کا قدم نہیں اٹھانا ہے. لوگ کہتے ہیں ایک بار سمجھایا، دو بار سمجھایا، نہیں مان رہے، اس لیے میں نے بغاوت کا جھنڈا اٹھا لیا. آپ نے غلط کیا، کیونکہ آپ نے کیسے طے کر لیا کہ بغاوت کا ٹائم آ گیا؟ حاکم کے خلاف گالی گلوچ کرنے کا ٹائم آ گیا، ولی امر کے خلاف لوگوں کو اکسانے بھڑکانے، ان کے دلوں میں نفرت پیدا کرنے کا ٹائم آ گیا. کیسے آپ نے فیصلہ کر لیا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات سمجھا دی ہے.
حتی یستریح برٌ او یستراح من فاجر، یعنی کیا مطلب؟ آخری دم تک صبر کرنا ہے، کوئی فتنہ و فساد آپ کے ہاتھ سے، آپ کے ذریعے سے نہیں پھیلنا چاہیے، یہ چیز ہے۔ اس کے بعد میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ یہ تو ہو گئی بات اسلامی حکومت، مسلمانوں کے حکمران کے سلسلے میں۔ ہم لوگ جہاں جس وطن میں رہتے ہیں، اس ملک وطن عزیز ہندوستان میں، یہاں پر کوئی اسلامی نظام تو نہیں ہے، یہ ایک سیکولر، ایک جمہوری نظام ہے، ڈیموکریسی۔ اور یہاں پر ڈیموکریسی کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ہر ایک کو اپنے اپنے دین دھرم عقیدے پر رہنے کی آزادی ہے، رخصت ہے، اور ملک کے اندر کسی کے خلاف کوئی بھی روک تھام یا اس طرح سے ٹارچر کرنے یا زیادتی کرنے کا معاملہ نہیں ہو سکتا ہے، یہ اصل ملک کا آئین ہے۔ اب اس سلسلے میں، اس طرح کے ماحول میں کون سی جماعت، کون سی اجتماعیت کہاں سے پیدا کریں گے؟ ظاہر سی بات ہے، ملک کے اندر ہر دھرم کے لوگ، ہر مذہب کے لوگ، ہر کلچر کے لوگ رہتے، تو ایسی صورت میں اجتماعیت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اجتماعیت کا معنی ایسا اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ جو بھی اسلام سے نسبت رکھنے والی جماعتیں، فرقے، ٹولیاں جو بھی ہیں، ان میں ہمیں اجتماعیت کا معنی، ابھی آپ آزاد خالی ذہن ہو کر کے مسئلے کو سمجھیں، ایسے ملک میں ہماری ذمہ داری ہے اجتماعیت، اتحاد کے معنی کو سمجھنے کے لیے کہ جو اسلام سے نسبت رکھنے والے لوگ ہیں، ان میں کون سے لوگ ہیں جو اللہ کی کتاب، نبی کی سنت اور صحابہ کرام اور تابعین اور سلف صالحین کی راہ پر، ان کے فہم پر، دین پر عمل کرنے کے لیے، اور دین کا علم حاصل کرنے کے لیے، اسی پر عمل کرنے کے لیے، اور اسی کی لوگوں کو دعوت دینے کے لیے تیار ہیں۔ کون لوگ ہیں؟ جو بھی اسلام کے نام لینے والے فرقوں میں سے، جو بھی اللہ کی کتاب، نبی کی سنت، صحابہ کرام کی فقہ و فہم پر علم حاصل کرتے ہوں، عمل کرتے ہوں، اس کی دعوت دیتے ہوں، اس جماعت کے ساتھ جڑ جایا جائے، اس کے ساتھ رہا جائے۔ اس کا جو بھی نظام ہے، جو بھی سسٹم ہے، جو بھی اس کا قائد ہے، امام ہے، امیر ہے، یا جو بھی ہے، اگر کوئی نہیں ہے بحیثیت امیر یا بحیثیت قائد، اگر فرض کرو کہیں کوئی نہیں ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے، تو وہ جو لوگ اس مشن اور منہج پر کام کرنے والے لوگ ہیں، اسی منہج اور مشن والوں کے ساتھ وابستہ ہو کر کے زندگی گزارنا چاہیے۔ یہ معنوی وحدت ہے ایسی جگہوں کے لیے جہاں پر کوئی اسلامی نظام اور مسلمانوں کا امام نہیں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس روایت کے اخیر میں، جب اللہ کے نبی علیہ السلام سے انہوں نے پوچھا تھا کہ مستقبل میں حالات جب بگڑ جائیں گے تو اللہ کے نبی آپ ہمیں کیا نصیحت کرتے ہیں، تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا تھا؟ تلزم جماعت المسلمین و امامہم، تو مسلمانوں کی جماعت کو لازم پکڑنا، ان کے امام کو لازم پکڑنا ہے نا۔ یہ وہی بات ہوگی جو اب تک چل رہی تھی اس سے پہلے۔ اور اگر اخیر میں کیا سوال کیا، کہا اللہ کے نبی اگر کوئی مسلمانوں کی جماعت نہ ہو اور مسلمانوں کا کوئی امیر نہ ہو، اب جماعت نہ ہو، امیر نہ ہو، دو باتیں کہا نا، کوئی امیر نہ ہو، کوئی جماعت نہ ہو اور کوئی امیر نہ ہو، تب کیا کروں میں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، آپ نے فرمایا تھا فَاعْتَزِلْ تِلْكَ الْفِرَقَ كُلَّهَا وَلَوْ أَن تَعَضَّ عَلَى أَصْلِ شَجَرَةٍ حَتَّى يُدْرِكَكَ الْمَوْتُ وَأَنْتَ عَلَى ذَلِكَ، اور کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے نبی نے فرمایا تھا اگر ایسی حالت کبھی ہو جائے، تمہارے سامنے آ جائے کہ نہ مسلمانوں کا کوئی امیر ہے، نہ مسلمانوں کی کوئی جماعت ہے، یعنی کوئی اسلامی نظام نہیں ہے، ایسی صورتحال پیدا ہو جائے، تو تم ایسی صورت میں سارے فرقوں سے الگ تھلگ ہو جانا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، آپ کا حکم ہے، تم سارے فرقوں سے، الفرق کلھا، سارے فرقوں سے الگ تھلگ ہو جانا۔ وَلَوْ أَن تَعَضَّ عَلَى أَصْلِ شَجَرَةٍ، چاہے تمہیں سب سے الگ تھلگ ہو کر کے کسی درخت کی جڑ کو پکڑ کر بیٹھنے کی نوبت آ جائے اور اسی حال میں تمہاری موت آ جائے، تو بھی تم اسی پر قائم رہنا۔ یہ حدیث ہمیں پیغام دے رہی ہے کہ جماعت نہ ہو، امام نہ ہو، ٹھیک ہے؟ یہ اس وقت ہے جب جماعت نہ ہو، امام نہ ہو، لیکن اگر جماعت ہو تو کیا کریں گے؟ تو جماعت پکڑیں گے کہ نہیں پکڑیں گے؟ اور جماعت کہتے کس کو ہیں؟ جماعت کہتے ہیں تھوڑے لوگ ہوں یا زیادہ لوگ ہوں، 10 لوگ ہوں، 20 لوگ ہوں، 100 لوگ ہوں، 2 لوگ ہوں، ایک ہو، جو قرآن سنت صحابہ کرام کی راہ پر چلتا ہے، وہ جماعت ہے۔ اس کے علاوہ چاہے لاکھوں کی بھیڑ ہو، فرقے ہیں وہ، اس کے مقابل میں جتنے بھی اس سے ہٹے ہوئے یہ راستے پر ہیں، وہ سب کے سب فرق ہیں، وہ سب کے سب کیا ہیں؟
फिरक हैं उन सब को छोड़ देना है, क्योंकि बड़ी तादाद गैदरिंग और तजम्मुआत और मेजोरिटी के नाम पर जो माहौल बनाया गया जमात का, इज्तिमाइयत का, इसका इस्लाम में कोई तस्वुर नहीं है। इसका इस्लाम में कोई तस्वुर नहीं है। असल तस्वुर ये है कि हक पर कायम जो है वो जमात है। और इस पर काफी बातें इससे पहले भी आपने सुनी होंगी। बात समझने की यह है कि हमारे असलाफ ने इसको बहुत अच्छी तरह से समझाया है। पूछा गया जमात कहां है, नाम लिया फला इमाम फला इमाम फला इमाम, ये जमात है। कहा ये तो उस जमाने में थे, वो तो मर चुके हैं, अब बताइए। तो कहा अब फला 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 जमात है। तो कहा इसमें से भी कई लोग मर चुके हैं। तो कहा इस रास्ते पर चलने वाला जो एक आदमी जिंदा है उसके साथ हो जाओ, वो जमात है। यानी कुरान और सुन्नत और सहाबे किराम के मनहज पर रहने वाले जो लोग हैं वो जमात हैं। अगर कोई नहीं है, आप ही उस रास्ते पर हैं, तो आप ही जमात है। जमात असल में अल इज्तिमा अल हक, जमात भीड़ की वजह, जमात जो है वो तजम्मो से नहीं बना हुआ है, जमात इज्तिमा अल हक से बना हुआ है। जमात किससे बनी हुई है? इज्तिमा अल हक पर जमने की वजह से जमात कहा जाता है, जमा हो जाने की वजह से जमात नहीं कहा जाता। इसलिए इज्तिमाइयत का माना याद रहे। इसलिए अब हिंदुस्तान में तो कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए कि यहां कौन सा इत्तेहाद है, कौन सी इज्तिमाइयत है, कौन सा है ना, कौन सी वहदत है। ये वहदत है। अगर वहदत दीन और अकीदे की बुनियाद की बात हो रही है तो ये वहदत है। अगर कोई मिसाल के तौर पर समाजी मामला है, कोई मिल्ली मामला है, तो उससे अभी उससे बहस नहीं हो रही है। ये बात हो रही है किसकी? इज्तिमाइयत। जो दीन और अकीदे पर इज्तिमाइयत की बात है तो इज्तिमाइयत का ज़ाब्ता शरीयत के अंदर ये है। लेकिन कोई मिल्ली मसला है, बहुत सारे धर्मों के लोग रहते हैं और उन सारे धर्मों से मुताल्लिक, सब से मुताल्लिक कोई इशू है, कोई मुल्की इशू है, तो फिर ठीक है, सारे लोग मिल करके मुत्तफका तौर पर राय मशवरे से जो फैसला करें, मुनासिब फैसला, उसमें हम साथ में रहेंगे। लेकिन दीन और अकीदे के मामले में इज्तिमाइयत का माना होता है किताब और सुन्नत और सलफ़े सालिहीन की राह पर चलने वाली जमात के साथ आप हो जाएं। अगर कोई उसकी क़ियादत और जमात और इमाम और अमीर है, अल्हम्दुलिल्लाह, उससे आप वाबस्ता रहें, मोहब्बत करें, ताउन करें, वक्त से, माल से, सारी सलाहियत से, और उस मिशन के लिए हर तरह की कुर्बानी देने के लिए तैयार रहिए। और याद रखें, यहां भी उसके खिलाफ अगर आप खड़े हुए, किसी और फिक्र, किसी और राय और किसी और डगर पर अगर आप चले, तो जैसे वहां बगावत का माना बनता है, ऐसे यहां भी बगावत का माना बनता है। वहां मुल्क और मिल्लत में तबाही पैदा होगी, यहां दीन और अकीदे की तबाही पैदा होगी। इसलिए इससे बचने की जरूरत है। यह बिल्कुल इख्तिसार के साथ हम लोगों ने यह मसला आपके सामने पेश किया है। और इस सिलसिले में बहुत सारी बातें हैं, इसमें अल्लामा शौकानी रहमतुल्लाह अलैह वगैरह का तज़किरा किया गया है। लेकिन मैं चाहता हूं कि उन तमाम बातों से अभी इस वक्त सरफ़े नज़र करते हुए अगली मौजू की तरफ मैं चलूं। और हमारे सामने चौथा जो उसूल है, यहां पर 3 उसूल सरसरी तौर पर आपके सामने पेश कर दिए गए। ये चौथा उसूल है। चौथे उसूल में, जैसा कि आपने शुरू में आगाज में पढ़ा है, कि चौथा उसूल इस सिलसिले में है कि सच्चे उलमा कौन हैं और वो लोग कौन हैं जो सच्चे उलमा नहीं हैं, लेकिन सच्चे उलमा से मुशाबहत अख्तियार करके अपने आप को उलमा की फहरिस्त में शामिल करते हैं। बात समझ में आ गई? चौथा उसूल क्या है? बयानुल इल्म वल उलमा वल फिक्ह वल फुक़हा व बयानु मन तशब्बह बिहिम वलैसा मिनहुम। कहते हैं चौथा उसूल ये है, इल्म और उलमा, फिक्ह और फुक़हा, यानी इल्म और इल्म वाले और फिक्ह और फिक्ह वाले, इनकी वजाहत। कौन है ये? सच्चा इल्म कौन सा है, सच्चे उलमा कौन है, असल फिक्ह क्या है, असल फुक़हा कौन है, इसकी वजाहत। और इसी के मुकाबिल में उन लोगों की वजाहत जो इन उलमा और फुक़हा से मुशाबहत अख्तियार करते हैं, वलैसा मिनहुम, लेकिन उनमें से है नहीं। यह है चौथा उसूल। अब ये तो आजकल का बहुत बड़ा मसला है, सच्चे उलमा कौन है और उलमा नुमा कौन है, उलमा कौन है, मुतआलिमीन कौन है, ये इस वक्त का बहुत बड़ा मसला है। और मसला यहीं तक नहीं रह जाता है कि कौन इल्म वाला है, कौन इल्म वाला नहीं है। बहुत सारे लोग हैं, इल्म वाले भी नहीं हैं, मुतआलिम हैं और मुशाबहत अख्तियार करने वाले हैं, और साथ ही साथ बहुत बड़े बड़े अकायद और मनहज के फसादी भी हैं। एक होता भी ठीक है,
अकीदत और मनहज का बिगाड़ नहीं है, ठीक है, मसले मसाइल में गलतियां करेगा और आलिम नहीं है लेकिन अपने आप को आलिम फ़क़ीह साहिब जाहिर करता है और बाज़ मसाइल में गलतियां करता है, ये अखफ़ है। लेकिन ऐसे भी हैं जो उलमा नहीं है, गैर उलमा हैं, उलमा की मुशाबहत अख्तियार करते हैं, उनमें से है नहीं, लेकिन उनका मसला इससे कहीं ज़्यादा बढ़ा हुआ है इस एतबार से कि उनके यहाँ अकीदे के बड़े बड़े फसाद मौजूद हैं, मनहज के, सुन्नत के बहुत बड़े फसाद मौजूद हैं। ऐसे लोग उम्मत के लिए हद दर्जा खतरनाक हैं। अच्छा, इस सिलसिले में शेख कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने इस असल को सूरतुल बकरा की आयत करीमा या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम इसमें बयान फरमाया है। और आगे पढ़ते पढ़ते आप जाइए 40 आयत नंबर 40 से लेकर के सूरह बकरा ही की इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा आने से पहले पहले वाली आयत करीमा आयत नंबर 122 में या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती, वहां भी आगे वो बात बयान की गई है। इन दोनों आयतों के बीच में सारी तफसील अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों की बयान फरमाई है जो सचमुच उलमा नहीं है और अपने आप को उलमा जाहिर करते हैं। अखबार रुहबान वगैरह का तज़किरा बहुत तफसील से आया हुआ है। यहां पर आगे देखिए क्या कहते हैं, ये तो कुरान की आयत का तरफ इशारा कर दिया, हदीसों के बारे में कहते हैं और इसकी मजीद वजाहत अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीसों से होती है, सुन्नत से होती है, जो सुन्नत सराहत करती है इस सिलसिले में और इतनी वजाहत करती है कि एक आम आदमी हत्ता कि बहुत कम समझ आदमी भी इसको समझ सकता है। अल्लाह के नबी ने इतनी वजाहत फरमाई है। उसके बाद कहते हैं इन तमाम वजाहत के बाद कुरान सुन्नत की हालत ऐसी हो गई कि ये चीज बहुत ज्यादा अजनबी बन गई, गरीब, अजीबो गरीब चीज बन गई, यानी कोई इसको जानता ही नहीं है। क्या आलिम क्या गैर आलिम सबको उस्ताद बनाना शुरू कर दिया गया, सबसे इस्तिफादा होने लगा, सबकी शागिर्दी अख्तियार करना लोगों ने शुरू कर दिया, सबको अपना आइडियल, सबको अपना अगवा पेशवा बड़ा सबको बना लिया गया। अगरब अशिया कहते हैं ऐसी चीज बन गई, ये इतनी सारी वजाहत कुरान सुन्नत की वजाहत के बाद क्या बन गई, अगरब अशिया, ताज्जुब की चीज बन गई, यानी कोई किसी को इसकी फिक्र ही नहीं है। नादिर चीज हो गई कि कोई ये भी जाने कि कौन आलिम है कौन आलिम नहीं है, कौन फकीह है कौन फकीह नहीं है, सचमुच इल्म क्या चीज है और इल्म के खिलाफ क्या चीज है, फिक्र क्या है, फिक्र के खिलाफ क्या चीज है, सारा मामला ही अजनबी बन गया, कोई इसकी फिक्र नहीं करता। उसके बाद कहते हैं आगे देखिए, कहते हैं वसारल इल्म वल फिक्र हुवल बिदअ वद दलालात, मामला ये हो गया कि इल्म और फिक्र बिदात और गुमराही बन गई। इल्म और फिक्र को क्या बना दिया गया, बिदात और गुमराही बना दिया गया। वह खियारु मा इंदहुम लब्सुल हक़्क़ि बिल बातिल, ऐसे लोगों के यहां सबसे अच्छी चीज ये बाकी बची कि हक और बातिल को मिक्सअप कर दिया जाए। ऐसे लोगों के यहां क्या बाकी बचा भाई, इल्म और फिक्र किसको बना दिया गया, इल्म और फिक्र को क्या कह दिया गया, ये बिदात है, गुमराहियां हैं। और क्या हो गया, सबसे अच्छी चीज इनके यहां जो बाकी बची, जिसको सबसे अच्छा समझा जाता है इनके यहां, वो ये है कि हक और बातिल को गड़बड़ करो, हक और बातिल को मिक्स करो ताकि हक के नाम पर बातिल भी फैल जाए। उसके बाद कहते हैं और जिस इल्म को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी बंदों पर, मखलूक पर फर्ज किया है और जिस इल्म की अल्लाह ताला ने तारीफ की है, हालत यह हो गई है कि उस इल्म की बात करने वाले को लोग मजनून कहते हैं या तो जिंदीक और काफिर कहते हैं, यह हालत हो गई। उसके बाद कहते हैं वसारा मन अनकरहु व आदाहु व सन्नफ फी तहज़ीर मिन्हु व नही अन्हु हुवल फकीहुल आलिम। दूसरा पहलू क्या है, कहते हैं और जो शख्स उसका इनकार करे, किसका इनकार करे, उस इल्म का इनकार करे जिस इल्म को अल्लाह ने फर्ज किया है, जिस इल्म की अल्लाह ने तारीफ की है, जो उस इल्म का इनकार करे, उससे नफरत रखे, दुश्मनी करे, उससे रोकने और आगाह करने की किताबें लिखे, उसी को आलिम और फकीह बना दिया गया। समझ गए ना दोनों पहलू। जो लोग उस इल्म की तारीफ करें उनको मजनून या जिंदीक कहा गया, और जो लोग अल्लाह की तरफ से उतरने वाले इल्म जिसकी तारीफ है कुरान और सुन्नत के अंदर, यानी वो असल इल्म जो तौहीद सुन्नत और शरीयत का सच्चा इल्म है, उस इल्म की जो लोग बात करें उनसे नफरत, और जो लोग उस पर नकीर करें, उसे नफरत करें, दुश्मनी करें, उसके खिलाफ लोगों को नफरत दिलाने के लिए किताबें लिख लिख करके पेश करें, ऐसे लोगों को आलिम और फकीह बना लिया गया। यह शेख का मतन है, शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह का। अब यहां पर
آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کلام کی آیت کریمہ جس کا تذکرہ شیخ نے کیا ہے، اب اسے یہاں تو پڑھنے کا موقع شاید نہیں ہے، اتنی لمبی ساری آیات، آپ سے گزارش ہے کہ آپ قرآن کریم کھولیں اور اس حوالے پر جا کر کے صفحہ نمبر آیت نمبر 40 سے 122 تک اس کو پڑھیں اور آپ دیکھیں اس کا مضمون، اس کے اندر کیا بیان کیا گیا ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، یعنی سچے علماء کون ہیں، ایکچول، اور جو علماء نہیں ہیں، ان دونوں میں گڈمٹ کی وجہ سے بہت ساری مشکلات پیدا ہو گئی۔ جب علم والوں اور غیر علم والوں کو مکس کر دیا جائے گا تو ان سے آنے والے میٹریل تو پہلے سے ہی مکس رہیں گے، اس کا مضمون الگ ہے، اس کا مضمون الگ ہے، اس کی بات الگ ہے، اس کی بات الگ ہے۔ جب وہ مشکوک ہیں، مشتبہ ہیں، گڈمڈ ہیں، تو پھر ان کی باتیں بھی کیا ہوں گی، مشتبہ ہوں گی اور گڈمڈ ہوں گی۔ تو کہتے ہیں اسی کے نتیجے میں ہوا یہ ہے، بہت سارے لوگوں پر اشتباہ ہو گیا ہے، خلط ملط ہو گیا ہے، کون خیر کے دائی ہیں، کون شر کے دائی ہیں، کون اچھی بات بیان کرنے والا ہے، کون بری بات بتلانے والا ہے، نہ حق کا پتہ چل رہا ہے، نہ باطل کا پتہ چل رہا ہے، بلکہ سب کے سب لوگ اسی طریقے سے اتھل پتھل کی زندگی گزار رہے ہیں۔ کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سلسلے میں سے بتا دیا ہے، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اگر تمہیں علم نہ ہو تو علم والوں سے پوچھ لو، علم نہ ہو تو علم والوں سے پوچھ لو۔ اب افسوس تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی آیت کریمہ اس بات کی دلیل ہے کہ اہل علم کی طرف رجوع کیا جائے، اہل علم کی طرف رجوع کیا جائے اور اہل علم اور دلیل کی روشنی میں مسائل کا جواب دیں۔ افسوس یہ ہے کہ اس آیت کریمہ کو بھی لوگوں نے تقلید کے معنی میں استعمال کر لیا، اس سے بھی تقلید ثابت کرنے لگے۔ یہ دیکھو اللہ تعالیٰ فرماتا عالموں سے پوچھ لو، تو عالموں سے پوچھ لو تو عالم کس بات کا جواب دے، اپنی عقل سے جواب دے یا قرآن و سنت کا جواب دے؟ اگر قرآن و سنت سے جواب دینے کے لیے عالم سے پوچھنے کے لیے اللہ کہہ رہا ہے، اور واقعی اللہ تعالیٰ قرآن و سنت سے جواب دینے والے عالم سے ہی پوچھنے کا حکم دے رہا ہے، تو پھر قرآن و سنت سے جواب دینا تقلید کیسے ہو سکتا ہے؟ تقلید تو کہتے ہیں قبول قول الغیر بلا حجہ، کسی کی بات کو بلا دلیل قبول کر لینا، کسی کی بات کو بلا دلیل قبول کر لینا کیا کہلاتا ہے؟ تقلید۔ اور علامہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کا، اہل علم کا اجماع ہے کہ تقلید علم نہیں اور مقلد علم والا نہیں، تقلید علم نہیں ہے اور مقلد علم والا نہیں ہے۔ علم دلیل کا نام ہے، نہ تقلید میں علم ہے نہ مقلد کے پاس دلیل ہے، اس لیے علم نام ہے قرآن کی آیات کا، سنت کی دلیلوں کا، سلف امت کے اقوال کا۔ اور حافظ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ اس تعلق سے فرماتے ہیں العلم قال اللہ قال رسولہ قال الصحابہ ہم اولو العرفان، علم نام ہے اللہ نے فرمایا، رسول نے فرمایا، اور ایسے ہی اللہ کے نبی کے صحابہ کرام نے فرمایا ہے۔ آگے بات آ رہی ہے، وہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات شیخ نے نقل کی ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ علم کتاب و سنت کے دلائل، سلف امت کے فہم کا نام علم ہے۔ علم وہ نہیں ہے جو میں اپنی عقل سے، اپنی رائے سے، اپنی اپج سے کوئی چیز بیان کروں، بے دلیل کسی بات کو علم نہیں کہا جاتا۔ علم نام ہے دلیل کا، قرآن کی، سنت کی، جو دلیل رہنمائی کرے توحید کی، جو دلیل رہنمائی کرے سنت کی، وہ دلیل کہلاتا ہے۔ وہی دلیل علم، وہی دلیل جو ہے وہ کتاب و سنت کی روشنی میں علم کہلاتی ہے۔ یہ ہے اس کا معنی۔ تو فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، اہل علم سے پوچھنے کی بات ہے۔ اہل علم سے پوچھنا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنا یہ دلیل پر عمل کرنا ہے، یہ تقلید نہیں ہے۔ تقلید کہتے ہیں بلا دلیل کسی کی بات کو ماننا۔ قرآن کریم میں، سنت میں، صحابہ کی سیرت میں کہیں بھی تقلید کا نہ تو حکم ہے، نہ تقلید کی ترغیب ہے، نہ تقلید کا کہیں کوئی بھی ذکر ہے۔ اب اس سے معلوم پڑا کہ ہر کسے باشد ایرے گیرے نتھو خیرے سے نہیں پوچھا جائے گا۔ کس سے پوچھا جائے گا؟ علم والوں سے پوچھا جائے گا، اہل الذکر سے، اہل الذکر سے پوچھا جائے گا۔ تو کہتے ہیں کہ فلا یکون الاخذ عن کل احد، ہر ایک سے نہیں پوچھا جائے گا، بلکہ کس سے پوچھا جائے گا؟ جو ذکر والے ہیں، یعنی علم والے، فقہ والے ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پر عمل کرتے ہیں۔ یہاں پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث شیخ نے ذکر کی ہے، اور بالکل بجا طور پر اسی نقطے پر ذکر کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے علم والوں سے پوچھ لو اگر تم نہیں جانتے ہو۔ دوسری طرف اللہ کے نبی فرماتے ہیں انما اخاف علی امت الائمۃ المضلین،
میرے साथियों, मुझे अपनी उम्मत के बारे में सबसे ज्यादा जिस बात का डर है वो गुमराह करने वाले पेशवाओं का, इमामों का डर है। इमाम मस्जिद का इमाम नहीं, बल्कि इमाम यानी पेशवा, जिनको बड़ा समझा जाता है, जिनको आइडियल समझा जाता है, जिनको पीर माना जाता है, जिनको मुफ्ती माना जाता है, जिनको अपना बड़ा समझते हैं लोग, ऐसे लोग जो मुदिल्लीन, गुमराह करने वाले हैं। आप सोचिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब उम्मत को बता दिया ना, मुझे सबसे ज्यादा तुम्हारे बारे में जिस बात का डर है वो ये है कि तुमको गुमराह करने वाले पेशवा, गुमराह करने वाले कायदीन, गुमराह करने वाले पीर, अगवा, बड़े, ये तुमको जो मिसगाइड करेंगे, गुमराह करेंगे, मुझे इनका डर तुम्हारे बारे में बहुत ज्यादा है। तो बताइए चला कि हमें इल्म हासिल करने का हुक्म है, लेकिन किन लोगों से? जो गुमराह करने वाले नहीं हैं, बल्कि सच्चा इल्म हम तक पहुंचाने वाले हैं। अब जो लोग उलमा नहीं हैं, फुकहा नहीं हैं, और वो अपने आप को आलिम, फकीह साबित करते हैं, जाहिर करते हैं, ऐसे लोगों से इल्म हासिल करने का नतीजा क्या है? यही इज़लाल, गुमराह करना। अकीदे में गुमराही आ रही है, मनहज में गुमराही आ रही है, बहुत सारे हलाल और हराम के मसाइल में गुमराही आ रही है, बहुत सारे उसूलों में बिगाड़ आ रहा है, और हालत यह हो गई है कि उम्मत का एक बहुत बड़ा तबका इन लोगों के पीछे चलकर, अहले इल्म जो सच्चे उलमा हैं हमारे, जिनसे हमें रुजू करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, उनसे दूर होने के नतीजे में बहुत सारे इन्हिराफात, अकीदे, मनहज, अमल, सुलूक, अखलाक, किरदार, हर तरह के फसाद और बिगाड़ और गुमराह, गुनाह और मासी उनके यहां मौजूद है। और अफसोस यह है कि वो आज भी इन गैरों से जो इल्म वाले नहीं हैं, इनसे अपना दामन छुड़ाने की कोशिश नहीं करते। याद रखें, इल्म वालों से अगर हम वाबस्ता न हुए, जो अंबिया अलैहिमुस्सलाम के वारिसीन हैं, सच्चे वारिसीन, अगर हम उनसे वाबस्ता ना हुए, तो याद रखें कि इसके नतीजे में हमें सख्त नुकसान का सामना करना पड़ेगा। और उसकी मिसालें, उसके नमूने आज हमारे सामने मौजूद हैं, और माजी में भी इस तरह की बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। साफ साफ शेख कहते हैं, वो अइम्मतुद दलाल, गुमराही के पेशवा कौन है? अल्लाह के नबी ने फरमाया ना, मैं गुमराह पेशवाओं से डरता हूं तुम्हारे बारे में। तो गुमराही के पेशवा कौन है? कहते हैं, हुम मन यलबसून लुबूसल इल्म, जो इल्म का लिबास पहनते हैं और उलमा की शक्ल सूरत अख्तियार करते हैं। वलाकिन्नहुम यंशुरूनल बिदा फिल उम्मा, लेकिन उम्मत के अंदर बिदात फैलाते हैं, वल खुराफात, और बेसर पैर की चीजें, वल अहवा, और ख्वाहिशात नफसानी, व दलालात, और गुमराहियां, वमा अस्ल लहू फी दीनिल्लाह, और ऐसी चीजें जिसकी दीन में कोई बुनियाद नहीं है, ऐसी चीजें फैलाते हैं, अपने आप को आलिम जाहिर करते हैं। और उसके बाद क्या कहते हैं? वयलबिसूनल हक़ बिल बातिल, हक और बातिल को मिक्स करते हैं, गडमट करते हैं। वयक्तुमून, और हक को छुपाते हैं। वयहजिबून अन्नास अन्हु, लोगों को हक तक पहुंचने से रोकते हैं, लोगों को हक तक पहुंचने से रोकते हैं। हक तक पहुंचने से रोकने की बहुत सारी शक्लें हो सकती हैं, उसमें से एक शक्ल यह है कि अवाम को अपने से जोड़ने की कोशिश करे, उलमा से जोड़ने की कोशिश न करे, बल्कि उलमा से दूर रखे, क्योंकि इल्म अहले इल्म के पास मिलेगा। अगर इल्म वालों तक न पहुंचाया गया तो फिर इल्म से रोकने का काम बन जाएगा, यही रोकने का काम कहलाएगा, क्योंकि इल्म अहले इल्म के यहां मिलता है। अल्लाह क्या फरमाते हैं शेख की बात और भी थोड़ी सी, कहते हैं, फतंतशिरु अला अयदीहिमुल बिदा वल खुराफात, नतीजा ये निकलता है कि उनके हाथों पर बिदात, खुराफात फैलती हैं, और इन जाहिलों या ला इल्मों, बे इल्मों, कम इल्मों के पीछे चलने वाले, कहते हैं, वला यज़ालु अतबाउहुम युहस्सिनूना बिहिमुद्दन, जो उनके पीछे चलने वाले होते हैं, उनके कह लीजिए कि चाहने वाले या उनके दीवाने जो होते हैं ना, भक्त किस्म के लोग जो होते हैं, उनका काम क्या होता है? वो उनके साथ हुस्ने जन रखते हैं, बावजूद इसके कि वो गुमराहियां फैला रहे हैं, बिदात फैला रहे हैं, लेकिन फिर भी क्या रखते हैं उनके साथ? हुस्ने जन, मतलब अच्छा गुमान रखते हैं कि तो बहुत अच्छे हैं, हमारी रहनुमाई कर रहे हैं, हमें इल्म दे रहे हैं, इस तरह की अच्छा गुमान, इस तरह का हुस्ने जन उनके साथ में रखते हैं। हालांकि कहते हैं कि आप देखेंगे कि वो लोग जो है अपनी बात की तायीद, अपनी बातिल की तायीद या तो झूठी हदीस के जरिए से करते हैं, या कोई आयत पेश करते हैं जिसके माने में तहरीफ करते हैं, या कोई किस्सा बना करके पेश कर देते हैं, या मिसाल के तौर पर किसी ख्वाब का
किसी ख्वाब का जिक्र करके अपनी बात साबित करते हैं, या अपना कोई तजर्बा, कोई एक्सपीरियंस ला करके पेश करते हैं। इस तरह के बहुत सारे रास्ते अख्तियार करते हैं। और आपने भी देखा होगा कि आजकल अपनी बातों को साबित करने के लिए लोग दुनिया की, दुनियावी जिंदगी की मिसालें पेश कर देते हैं। साबित करना है अकीदा और मिसाल देते हैं अपने मौजूदा दौर के जदीद वसाइल की। अकीदा साबित करने के लिए कोई ट्रेन की मिसाल दे रहा है, कोई सफर की मिसाल दे रहा है, कोई आजकल की टेक्नोलॉजी की मिसाल दे रहा है, कोई मनहज साबित करने के लिए अपने सुबह शाम के तजर्बे पेश कर रहा है। तो लोगों के अलग अलग हथकंडे हैं अपनी बातों को साबित करने के। ये सब इल्म नहीं है और ना ऐसे लोग उलमा की फहरिस्त में शामिल होते हैं। इसलिए खबरदार, ये जो चौथा उसूल है ये बहुत बुनियादी उसूल है, क्योंकि अगर इस उसूल को हमने नहीं समझा तो ना पहला समझेंगे, ना दूसरा, तीसरा, ना और पांचवा और छठा। क्योंकि इल्म ही सोर्स है सही इल्म, अहले इल्म ही सोर्स है सही इल्म पहुंचाने के। और इन्हीं के साथ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उम्मत को वाबस्ता होने का हुक्म दिया है, क्योंकि नबूवत के बाद, नबूवत के सिलसिले के खत्म हो जाने के बाद अब ये सिलसिला वारिसीन के साथ जुड़ गया है। जो सच्चे उलमा हैं वही अल्लाह के नबियों के वारिसीन हैं। जैसा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल उलमाउ वरसतुल अंबिया व इनल अंबिया लम युवर्रिसु दीनारम वला दिरहम व इन्नमा वर्रसुल इल्म। दिरहम दीनार के वारिस नहीं है, ये नबियों के जो वारिसीन हैं दरअसल नबियों के इल्म के वारिसीन हैं, और वही इल्म है जिसको हकीकत में इल्म कहा जाता है। तो हमें यह बात बहुत अच्छी तरह से ज़हन दिमाग में बिठाने की ज़रूरत है। होता यह है कि आमतौर पर इस सिलसिले में बेतवज्जुही के नतीजे में बहुत कुछ मसाइल उलझ जाते हैं और बहुत सारी दुश्वारियां पैदा हो जाती हैं। यहां पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की वो जो हदीस है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन, उससे पहले मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन। अल्लाह तबारक व तआला जिसका भला करता है, भला चाहता है, उसे दीन का इल्म अता फरमाता है। अल्लाह जिसका भला करना चाहता है उसे दीन के का इल्म अता फरमाता है, दीन की फिक्र अता फरमाता है। तो अल्लाह ने जिसको इल्म अता फरमाया है, अल्लाह ने उसका भला किया है। बकिया जिसको अल्लाह ने दुनिया दी है, कोई जरूरी नहीं कि भला किया हो। किसी को ओहदा और मनसब दिया हो, कोई जरूरी नहीं कि अल्लाह ने भला चाहा हो, लेकिन अल्लाह ने दिया है। लेकिन इल्म अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको अल्लाह की अपने दीन का सच्चा इल्म दे दिया, वाकई अल्लाह ताला उसका भला करना चाहता है, क्योंकि वो इल्म उसे दुनिया में भी अमन व अमान अता फरमाएगा और आखिरत में भी अल्लाह ताला उसे जन्नत और उसकी नेमतों से नवाजेगा। यहां पर एक बात खास तौर पर शेख ने जिक्र की है कि जो लोग इस फिक्र से वाकिफ नहीं होते, यानी जिनकी बात चल रही है गैर उलमा, इन लोगों की मुश्किल क्या है? इन लोगों के पास दलीलें नहीं होती हैं, तो ये लोग अपनी राय से कोई बात साबित करते हैं, कोई अपनी लॉजिक ला करके बात समझाने की कोशिश करता है, कोई अपनी दानिश्वरी पेश करता है, कोई अपना एक्सपीरियंस ला करके पेश कर देता है, कोई अपने अपने पेशे के मिजाज से मदद लेकर बात को साबित करता। कोई इंजीनियर है तो इंजीनियरिंग का जहन लगा करके बात करता दीन और शरीयत के अंदर, है कि नहीं? कोई एडवोकेट है तो अपनी राय, अपनी सोच थिंकिंग के हिसाब से दीन और शरीयत को प्रूव कर देता है और हलाल है हराम है कहकर के फतवा देकर के निकल जाता है। और कोई मेडिकल साइंस के लाइन का आदमी है तो वो अपनी एनर्जी लगा करके मेडिकल साइंस की दीन और शरीयत के अंदर बातें करता है। अब मसला है कि आवाम जो उनके सामने बैठी हुई है वो हो सकता है कि भाई दीनी मैदान की ना हो, एकेडमिक हो या ऐसी असरी उलूम से मुताल्लिक हो। तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि सामने आवाम जो बैठी हुई है उनको समझाने के लिए, दीन और शरीयत की बातें बतलाने के लिए दलीलों के बजाय उन्हीं के मैदानों की बात करनी शुरू कर दिया जाए। यह बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। दलीलें शरीयत की बातों को साबित करने के लिए शरीयत ही की होनी चाहिए। किताबुल्लाह, सुन्नत और सहाबे किराम सलफ, इन दलीलों के सिवा कोई लॉजिक, कोई दानिश्वरी, कोई राय, कोई फिक्र, कोई नजरिया, कोई तजर्बा हरगिज दीन में मोतबर नहीं है। यह बहुत उसूली बात है, याद रखें। ये बाहर की चीजें हैं जिसे सोर्स बना लिया गया, कुछ खुफिया चीजें हैं जिसको सोर्स बना लिया गया। मिसाल के तौर पर कोई ख्वाब ला करके पेश करता है, कोई इल्हाम ला करके पेश करता है, कोई कश्फो करामात ला करके पेश करता है, कोई अपने शिया राफजी हजरात अपने जिनको अइम्मा को मासूम करार दिया है उन मासूम इमामों के हवाले देकर के दीन और शरीयत साबित करते हैं। ये जो पोशीदा रास्ते हैं, ये पोशीदा चोर दरवाजे हैं, जैसे ये इस्लाम के अंदर इनकी कोई गुंजाइश नहीं है, ऐसे ये जाहिरी चीजें अपनी लॉजिक, दानिश्वरी और अपनी फिक्र, नजरिया, तजर्बा, इन तमाम चीजों का भी शरीयत में
کوئی اعتبار نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں بعض مسائل میں جہاں اہل علم نے دلیلوں کے بعد تجربے کا ذکر کر دیا، اہل علم نے اس پر بھی اعتراض کیا ہے۔ جب کوئی مسئلہ کتاب و سنت سے دلائل سے ثابت ہو گیا تو آپ کو اپنے علم اور آپ کو اپنے تجربے کا ذکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تجربہ کوئی ضرورت نہیں، شریعت محتاج نہیں کسی تجربے کی۔ اگر تجربہ کسی کا درست نہ ہو، اس کے خلاف بات کرے تو ہم اعتبار کرتے ہیں اس کا اعتبار نہیں کرتے۔ تو آپ کے پوزیٹو تجربے کا اعتبار کیسے کر سکتے ہیں؟ تو نہ پوزیٹو نہ نگیٹو، اس تجربے کا شریعت میں کوئی دخل نہیں ہے۔ اگر یہ راستہ کھولا جائے گا تو پھر بہت بڑے فتنے کا دروازہ کھل جائے گا، کیونکہ ایک آدمی تجربہ کرے گا، کہے گا میں نے اس آیت کریمہ کو پڑھا اور اس کا علاج کر دیا تو آرام ہو گیا، اس سے کینسر ٹھیک ہو گیا، اس آیت کریمہ کو پڑھنے سے ایڈز کی بیماری چلی گئی، اس آیت کریمہ کو پڑھ کر کے میں نے علاج کر دیا تو اس کے ذریعے سے مثال کے طور پر شوگر اور جو آج بیماریاں یہ سب ٹھیک ہو گئیں۔ تو پھر مطلب یہ نکل جائے گا کہ پھر ہر آدمی اپنا اپنا تجربہ کرے اور جس آیت سے جس کو سمجھ میں آ جائے، جو آرام لگ جائے، اس کو شروع کر دے، جیسا کہ آج کل چل رہا ہے۔ تو یہ علم کے خلاف ہے، تجربے کی کوئی ضرورت نہیں دین اور شریعت کے اندر۔ ہمارا تو ایمان ہے کہ اگر نبی نے کہا ہے کہ شہد سے علاج ہوتا ہے اور شہد سے بیماری ٹھیک ہوتی ہے، اور شہد پینے سے بظاہر اگر مجھے تکلیف زیادہ لگتی ہو تب بھی ہمارا ایمان ہے کہ شہد میں شفا ہے اور علاج، گرچہ کہ میرا تجربہ اس کے خلاف جا رہا ہے، اس لیے کہ میرا تجربہ غلط ہو سکتا ہے، نبی کی حدیث غلط نہیں ہو سکتی ہے۔ اس آدمی نے جا کے شکایت کی نا، پیٹ میں درد ہو رہا، اسہال یعنی کیا مطلب؟ موشن کی شکایت کی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اپنے بھائی کو شہد پلاؤ، شہد پلایا اور زیادہ تکلیف بڑھ گئی، دوبارہ آ کر کے کہا، آپ نے فرمایا اسقی عسلاً، شہد پلاؤ، دوسری بار کہا تکلیف اور بڑھ گئی، آپ نے فرمایا اسے شہد پلاؤ، تیسری بار شہد پلایا، پلانے کے بعد واپس آ کہا اللہ کے نبی میرا بھائی ٹھیک ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس لیے میں نے تم کو کہا اس کو شہد پلاؤ کیونکہ شہد میں شفا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سچ کہتا ہے تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے۔ آپ نے فرمایا صدق اللہ وکذب بطن اخیک، اللہ سچا ہے تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے۔ تو تجربات کا شریعت میں کوئی دخل نہیں ہے، تجربات پوزیٹیو ہوں، منفی ہوں، مثبت ہوں، ہم اس پر کوئی بھی کسی بھی شریعت کا فیصلہ نہیں کرتے۔ جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے اندر صریح دلائل اور نصوص سے چیز ثابت ہوتی ہے ہم اسے ہی دلیل سمجھتے ہیں۔ آخری بات، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے من دلیل سنیے، یہ جملہ بڑا پیارا ہے، من فارق الدلیل ضل السبیل ولا دلیل الا ما جاء به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ دو تین جملے یاد رکھیں، من فارق الدلیل ضل السبیل، جو دلیل سے الگ ہو جائے گا وہ راستہ بھٹک جائے گا۔ شیخ الاسلام کا جملہ، جو دلیل سے الگ ہو جائے گا، دلیل چھوڑ کر کے دوسری راستے پکڑ لے گا، دوسرے ضل السبیل، تو راستہ بھٹک جائے گا۔ ولا دلیل الا ما جاء به الرسول، اور دلیل وہی ہے جو رسول لے کر کے آئے ہیں، یا تو قرآن ہے یا تو سنت ہے، یہی دلیل ہے، اس کے سوا کوئی چیز دلیل نہیں بن سکتی۔ اور علامہ ابن ابو العز شارح طحاویہ کا ایک قول یہاں پر نقل کیا گیا ہے، میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ فَكَيْفَ يُرَامُ الْوُصُولِ إِلَىٰ عِلْمِ الْأُصُولِ بِغَيْرِ اتِّبَاعِ مَا جَاءَ بِهِ الرَّسُولِ، کہتے ہیں بھلا اصول کے علم تک یعنی عقیدے کے علم تک کیسے پہنچنا ممکن ہے؟ عقیدے، منہج، اصول جو ہے نا، اصول فاؤنڈیشن دین کا، وہاں تک اس علم تک پہنچنا کیسے ممکن ہے بغیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی باتوں کی اتباع کیے ہوئے؟ اللہ کے نبی کی لائی ہوئی باتوں کی اتباع کیے بغیر کبھی بھی اصولوں تک نہیں پہنچا جا سکتا۔ اصولوں تک پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کے مطابق، کتاب و سنت کے مطابق ہی عمل کریں اور نبی کی سنتوں کو گلے لگائیں۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں شاید وقت زیادہ ہو رہا ہے۔ ایک بات جو اخیر میں شیخ نے کہی تھی کہ معاملہ پورے طور پر الٹ دیا گیا ہے، پورے طور پر معاملے کو الٹ دیا گیا ہے۔ علم اور ایسے ہی اہل علم اور ایسے فقہ اور فقہا اور اس کے بالمقابل جو دوسرا طبقہ ہے، اس بارے میں جو پیمانہ تھا اسے الٹ دیا گیا ہے۔ علم کی بات کرنے والوں کو تانے دیے جاتے ہیں، فقہ کی بات کرنے والوں کو تانے دیے جاتے ہیں، برے القاب سے نوازا جاتا ہے، انہیں مجنون یا زندیق کہا جاتا ہے، اور جو علم کی مخالفت اور دشمنی کرتے ہیں اور علم کی مخالفت میں کتابیں تصنیف کرتے ہیں، انہی کو صحیح معنوں میں عالم اور فقیہ مانا جاتا ہے۔ یہ حقیقت میں ایک دکھ
की बात है जिसका जिक्र शेखुल इस्लाम रहमतुल्लाहि अलैह ने किया है। और यहाँ पर हकीकत यह है कि बहुत सारी मिसालें शेख बद्र ने पेश की हैं, लेकिन उसका यहाँ पर मौका नहीं है कि मैं आपके सामने वो सारी तफसीलात पेश करूँ। लेकिन शेख ने कहा है, हकीकत यह है कि जो लोग भी सही मानों में उलमा नहीं हैं, वो उम्मत के अवाम को मिसगाइड कर रहे हैं, उन्हें बातिल अकायद की रहनुमाई कर रहे हैं, उन्हें बातिल मनाहिज की रहनुमाई कर रहे हैं, बातिल आमाल, सुलूक, अखलाक, किरदार इसकी रहनुमाई कर रहे हैं। इसलिए सही मानों में इस तरह के फितनों से अपने आप को बचाकर सच्चे उलमा से वाबस्ता करना ही सबसे बड़ा काम है। और इसके बगैर इंसान राह हिदायत पर बाकी नहीं रह सकता। और मैं समझता हूं कि अगर इजाजत हो तो 1 मिनट के अंदर शेखुल इस्लाम अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाहि अलैह की एक बात नकल कर देता हूं मैं। मिसाल दी है शेख ने कि बातिल परस्त जो होते हैं, ना अहल उलमा, अपने आप को जो उलमा साबित करते हैं हालांकि उलमा नहीं होते हैं, ऐसे लोग दलाइल का इस्तेमाल भी अपने मकासद के लिए करते हैं। दलाइल का, सही दलाइल का इस्तेमाल अपने गलत मकासद के लिए करते हैं और आवाम को, उम्मत के आवाम को गुमराह करने का काम करते हैं। मिसाल के तौर पर जो लोग कब्र परस्ती या कब्रों पर इमारत बनाने, मस्जिद बनाने या कब्रों के ऊपर, है ना, जिसको कहते हैं कब्रों को सजदा गाह बनाना, जो लोग इसके कायल हैं, और इतनी सारी कब्रें, इतने सारे मदारात आप देख रहे हैं मुल्क के अंदर और मुल्क के अतराफ में, वहां पर आप देख रहे हैं कि कब्रों के ऊपर इमारतें बनी हुई हैं, वहां पर बाकायदा मुजावर मौजूद हैं, सफाई सुथराई करने वाले मौजूद हैं, वहां लोग बैठते हैं, लोग नमाज रोजे करते हैं। मैं अभी ये बात नहीं कह रहा हूं आपसे कि वो उस कब्र वाले का सजदा करते हैं, नहीं, कब्र वाले की इबादत नहीं करते हैं, इबादत अल्लाह की करते हैं। लेकिन कहां करते हैं? उस कब्र पर इबादत गाह बनाकर करते हैं अल्लाह की इबादत। अभी शिर्क नहीं कर रहे हैं वो, लेकिन यहां से शिर्क का दरवाजा खुलता है, शिर्क का दरवाजा खुलता है, सबब बनता है, रास्ता खुलता है। और शरीयत में शिर्क तक ले जाने वाले रास्तों को भी बंद कर दिया गया है। अल्लाह के नबी ने कोई मामूली सा चोर दरवाजा नहीं छोड़ा जिसे अल्लाह की तौहीद की हिफाजत के लिए बंद ना कर दिया हो। अस्हाबे कहफ के अंदर के वाक़े में जो आयत करीमा आई हुई है, क़ालल्लज़ीना ग़लबू अला अम्रिहिम लनत्तख़िज़न्ना अलैहिम मस्जिदा, जिन लोगों ने, जो लोग ताकतवर थे, पावरफुल थे, या जिनकी हुकूमत थी, ऐसे लोगों ने कहा कि हम अस्हाबे कहफ की कब्रों पर मस्जिद जरूर बनाएंगे। अस्हाबे कहफ जहां थे, क्योंकि एक बहुत ही नुमाया, एक नादिर वाकया पेश आ गया, तो उन्होंने क्या कहा कि हम अस्हाबे कहफ की कब्रों के ऊपर जरूर बिजरूर मस्जिद बनाएंगे। अब देखो, ये जो जाहिल हैं, नाअहल, ये कहते हैं देखो कुरान करीम की आयत है, कुरान की आयत है, अल्लाह फरमाता है कि हम जरूर बिजरूर उनकी कब्रों पर मस्जिद बनाएंगे। तो कुरान करीम की आयत में बात आई हुई है, सूरह कहफ की आयत करीमा है। आज ये लोग मना कर रहे हैं कब्रों पर मस्जिद ना बनाओ, इमारत ना बनाओ, वहां पर ना बैठो, सज्जागाह ना बनाओ, इस तरह की बात करते हैं, जबकि इन्होंने ताकीद से कहा कि हम जरूर बिजरूर उनकी कब्रों पर सज्जागाह बनाएंगे, मस्जिद बनाएंगे। अब इस तरह का शुबहा, ये जोहला पेश करने वाले, अकीदे से खेलने वाले लोग इस तरह का शुबहा पेश करते हैं। इस बारे में अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाहि अलैह की बहुत जिंदा किताब है, तहज़ीरुस साजिद मिन इत्तिखाज़िल क़ुबूरि मसाजिद, तहज़ीरुस साजिद मिन इत्तिखाज़िल क़ुबूरि मसाजिद, कब्रों पर मस्जिदों की तामीर करने से के बारे में सजदा करने वाले, यानी मोमिन को तंबीह करना, मुसलमान को कब्रों पर सज्जागाह बनाने से तंबीह करना। इसका उर्दू तर्जमा भी है कब्रों पर मसाजिद की तामीर और इस्लाम, कब्रों पर मसाजिद की तामीर और इस्लाम, इस उन्वान से किताब उर्दू जबान में भी छपी हुई है। इस किताब के अंदर अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाहि अलैह ने इस शिर्क के रास्ता खोलने वाली फिक्र का और इस काम के करने वाले नाअहल मौलवियों का, उलमा का जवाब दिया है कि इस आयत करीमा से दलील नहीं पकड़ी जा सकती कि कब्रों पर मसाजिद की तामीर करना जायज है। यह दलील नहीं कायम की जा सकती है। उसकी 2-3 वजह। पहली वजह कहते हैं, सबसे पहली वजह यह है कि हमसे पहले की शरीयत की बात है। ये किसका वाकया है? इस्लामी शरीयत का वाकया नहीं, अस्हाबे कहफ का वाकया है। पता नहीं कौन सा दौर था, तारीख लिखने वालों ने, सीरत निगारों ने और मुफस्सिरीन ने सही मानों में उसकी तायीन करना भी उनके लिए मुश्किल है कि वो कौन सा दौर था।
बहरहाल पुराना दौर था, इस्लामी शरीयत से पहले की बात है, ये बात तो अपनी जगह पर तय है। और शरीयत के बुनियादी उसूलों में से एक उसूल है कि शरीयत इस्लामिया से पहले की शरीयतें हम लोगों के लिए काबिल एतबार नहीं है। पिछली शरीयत हमारे लिए शरीयत नहीं है, ये एक बात तय हो गई, इसलिए हम इसका एतबार नहीं कर सकते। उसकी दलीलें वगैरह भी मौजूद हैं। दूसरी बात यह है कि अगर फर्ज कर लो कि हाँ भाई पिछली वाली शरीयत हमारे लिए शरीयत है, अगर कोई कहता है कि पिछली शरीयत कुरान में उसका तज़किरा आया हुआ है तो हम भी फॉलो करेंगे, अगर ऐसी कोई बात करता है तो उसका जवाब यह है कि जरूरी है पिछली शरीयत की कोई बात कुरान में आई हो, सुन्नत में आई हो, तो जरूरी है कि उसकी मुखालफत हमारी शरीयत के अंदर ना हो, उसके खिलाफ कोई चीज ना हो। पिछली शरीयत में कोई बात आई है, हमारी शरीयत में उसके खिलाफ, उसकी बरअक्स कोई चीज ना आई हो तो ठीक है, उस पर अमल कर सकते हैं आप। लेकिन यहां तो मामला उल्टा है। इस आयत में आया हुआ है कि हम कब्र पर मस्जिद जरूर बनाएंगे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु फरमाते हैं लानल्लाहुल यहूदा वन नसारा इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा, अल्लाह की लानत यहूद और नसारा पर, इन लोगों ने अपने नबियों की कब्रों को सज्जागाह बना लिया। तो अगर वो पिछली शरीयत को मान भी लिया जाए कि वो शरीयत का एतबार है, तो जरूरी है कि वो शरीयत जो बताई गई पिछली शरीयत में जो बात, उसके खिलाफ हमारी शरीयत में कोई बात ना आई हो। यहां हमारी शरीयत में उसके खिलाफ बात आई हुई है कि कब्रों पर सजदागाह बनाना, इबादतगाह बनाना हराम, लानत फरमाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसका मतलब यह है कि वो पिछली शरीयत की बात हमारी शरीयत से टकराती है, इसलिए इस पर अमल करना दुरुस्त नहीं है। बहरहाल इसके अलावा एक जवाब और भी है, लेकिन वक्त चूंकि बहुत ज्यादा हो रहा है, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप उसे बाद में इत्मीनान से पढ़ लें और मसले को अच्छी तरह से समझ लें। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको ये जो 6 उसूल हैं, इन उसूलों में से अभी तक 4 उसूल हमने पढ़े हैं और बकिया बातें इंशाअल्लाह असर के बाद होंगी, इन उसूलों को समझने के अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह अज़्ज़ व जल हमें इसकी रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। जो इस सिलसिले में इन्हिराफात पाए जाते हैं उन तमाम से वाकिफ़कार होने और उससे बचने की तौफीक बख्शे। आमीन रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।